बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चौखट पे हो उनके सर, आंखें हों अश्कबार। चौखट पे हो उनके सर, आंखें हों अश्कबार। ऐसे में हाल दिल का सुनाना नसीब हो। पलकों से चूमता फिरूं कुए नबी की खाक। पलकों से चूमता फिरूं कुए नबी की खाक। सीने से जालियों का लगाना नसीब हो। आमीन। कायनात के ताइदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी तमाम खूबियों में से एक खूबी हक शनासी की भी है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार हमेशा हकदारों के हक अदा किया करते और हक अदा करने की तलकीन भी फरमाया करते थे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार की चच्ची जान जब दुनिया से वफ़ात पा गई, जो कि हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत अली शेर खुदा की वालदा जनाब फ़ातिमा थी। जब आप दुनिया से वफ़ात पा गई तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दफन करने से पहले आपकी कब्र में खुद लेट गए। सहाबा कराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या माजरा है? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार ने फरमाया कि ये जो औरत आज दुनिया से गई है, ये मेरी माँ जैसी है, इसने माँ बनकर मुझको पाला है और इसका एक हक मुझ पर यह था कि जब मैं बचपन में इनके पास होता था तो मुझको बिस्तर पर सुलाने से पहले ये खुद लेट जाया करती थी और लेटकर उस बिस्तर को गर्म किया करती थी। आज इनके हक को अदा करने का वक्त आया और आज इनकी कब्र को जब खोदा गया और मैं मोहम्मद इस कब्र में लेट कर इनकी कब्र को ठंडा कर रहा हूँ। तो कायनात के ताइदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात इतनी बाबरकत ज़ात है कि जो आपके वजूद के साथ कोई चीज़ मस हो जाए तो उसको आग छू नहीं सकती। गोया के कायनात ताइदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर लेट कर उस कब्र को आग से बचा गए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं अपनी माँ की कब्र को जन्नत बना रहा हूँ। तो दोस्तों, कायनात के ताइदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ अपना हक अदा किया। अब वो मैं वाक़या आपके सामने रखती हूँ कि कायनात के ताइदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हकदार को उसका हक कैसे दिलाते हैं। अराश के रहने वाला एक शख्स जो ताजर था, ऊँटों का कारोबार करता था और वो अपने ऊँट बेचने के लिए मक्का तशरीफ़ लाया। जब वो मक्का आया तो ऊँट खरीदने के लिए अबू जहल सामने था। अबू जहल को ऊँट पसंद आ गए और उसने उससे 3 ऊँट खरीद लिए। जब ऊँट खरीद लिए तो अब कीमत देने का वक्त आया तो अबू जहल कभी कहता है सुबह आ जाना, कभी कहता है शाम को आ जाना। वो आदमी इंतहाई परेशान था कि मैं इस इलाके के अंदर मुसाफिर हूँ, मैं किसको जाकर अपनी फरियाद करूँ, कौन मेरी दाद रसी करेगा। तो दोस्तों, यही सोचकर वो हरम पाक की तरफ गया और वहाँ हरम पाक में एक साइड पर चंद कुरैशी अपनी मजलिस जमा के बैठे थे और एक तरफ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार महवे इबादत थे। वो उस मजलिस के पास गया, कहता है कि मैं यहाँ पर परदेसी हूँ, अबू जहल ने मेरे साथ ये जुल्म किया, मेरा हक मार लिया कि मेरी कीमत खरीद मुझको नहीं दे रहा, मेरे से ऊँट ले लिए और मेरे उसकी रकम नहीं दे रहा। तो अज़राह तमस्खुर उस मजलिस ने कहा कि ये जो साहिब महवे इबादत हैं, तुम इनके पास अपनी फरियाद लेकर जाओ, ये साहिब तुम्हें ज़रूर अबू जहल से रकम लेकर देंगे। वो शख्स नहीं जानता था कि ये कौन है, लेकिन फिर भी अपनी दादरसी के लिए हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक बारगाह में आया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कब अपने महबूब को रुसवा करना चाहता है? कभी भी नहीं हो सकता। कायनात के ताइदार ने पहले दिल में सोचा कि अबू जहल मेरा दुश्मन है और मैं इस बंदे को कैसे कहूँ कि वो मेरा दुश्मन है, लेकिन आपने उसकी उम्मीद को टूटने नहीं दिया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उठे और उस अराशी को साथ लेकर अबू जहल के दरवाजे पर खुद गए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अबू जहल के दरवाजे पर गए, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दरवाजे पे खड़े होकर जोर से आवाज़ दी, अबू जहल बाहर आओ। कायनात के ताइदार की रोबदार आवाज़ सुनकर अबू जहल अंदर ही लर्जा उसके जिस्म पर तारी हो गया। ऐसे लगा जैसे जिस्म में जान नहीं और चेहरा जर्द हो गया और फौरी बार दरवाज़ा खोलने आया और दरवाज़ा खोलने से पहले पूछा, कौन? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने दरवाज़ा खोला, क्या बात है? कायनात के ताइदार ने फरमाया कि यह मुसाफिर इंसान है
اور اس علاقے میں اس کا کوئی جاننے والا نہیں، اور جس کو کوئی جاننے والا نہ ہو اس کو محمد مصطفیٰ جاننے والے ہوتے ہیں۔ قربان جاؤں، آپ نے فرمایا کہ اس کا حق ادا کرو، تم نے اسے اونٹ لیے اور اس کی رقم دو۔ اسی وقت ابو جہل کہتا ہے کہ جی تعمیر، اندر گیا، پیسے لے کر آیا اور اراشی کی جھولی میں ڈال دیے۔ اس وقت جب قریشیوں کے مجلس تھی، ان مجلس والوں نے ایک بندہ بھی ساتھ بھیجا تھا کہ جاؤ ذرا دیکھو تو صحیح کہ ابو جہل کس طرح بدتمیزی اور بے ادبی کرتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پھر تم آ کر ہمیں بتانا تاکہ ہم خوب ٹھٹھا کریں گے۔ لیکن رب کائنات اپنے محبوب کا مذاق اڑوانا پسند نہیں کرتا۔ کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جلال کے ساتھ جا کر بلایا کہ ابو جہل باہر آؤ، ابو جہل کانپنے لگ پڑا اور رقم دے دی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار نے اس مہمان کو خود رخصت کیا، اور جب وہ قریشیوں کے پاس سے گزرا تو قریشیوں نے پوچھا کہ کیا بنا؟ وہ بندہ بہت تعریف کرنے لگا کہ یہ جو صاحب میرے ساتھ گئے ہیں ماشاء۔ قریشیوں کے چہرے حیران تھے کہ یہ کیا ہو گیا، ابو جہل نے کیسے بات مان لی؟ تو دوستو، ابو جہل بھی تھوڑی دیر تک اسی مجلس میں آ گیا۔ ان قریشیوں نے کہا کہ تو ابو جہل، تجھے کیا ہو گیا؟ کیا تو اسلام قبول کرنا چاہتا ہے؟ تو کیسے چپ ہو گیا؟ تو نے کوئی گستاخی نہیں کی؟ ابو جہل نے کہا خدا کی قسم، جب محمد میرے دروازے پر آیا تو میں کیسے حکم نہ مانتا؟ میں نے تعمیل کس لیے کی؟ اس لیے کہ مجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے ایک بہت مضبوط کھوپڑی والا اور بہت بڑا اونٹ نظر آیا جس نے منہ کھولا ہوا تھا۔ اگر میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل نہ کرتا تو وہ مجھ کو کچا چبا ڈالتا۔ تو دوستو، وہ تمسخر اڑانے والوں کی چال کو بھی میرے کائنات کے تاجدار کے رب نے ختم کر دیا، ان کے مکر کو مٹی میں ملا دیا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حقدار کو حق دلا دیا۔ رب کائنات نے میرے محبوب کو بہت زیادہ عزت عطا فرمائی۔ نظر جدے تے میری سرکار کر دے، او دی قسمت دے بدل ستارے جاندے، جھولی اونا دی خیر دے نال بھر دے، پہنچ سخی دے جیڑے دوارے جاندے، سونا اونا دے درد وناؤندا ہے، درد جننے بھی درداں دے مارے جاندے، حافظ جنہ دا نبی ملا ہوئے، بیڑے سارے او لگ کنارے جاندے، حافظ جنہ دا نبی ملا ہوئے، بیڑے لگ او سارے کنارے جاندے۔ رب کائنات اپنے پیارے حبیب کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کائنات کے تاجدار کا صدقہ ہمیں بھی حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد و بارک وسلم و صلی علیہ۔